वो कौन थी? कोई नहीं जानता था। उस औरत का तेजाब से मसख शुदा चेहरा इस अमर का गवाह था कि थी वो बदकिरदार और बदचलन। जभी तो किसी मर्द ने उसका हुस्न छीना। अलबत्ता उसके खौफनाक चेहरे पर नजर डलते ही लोग अपने गुनाहों की माफी मांगते और सवाल दागते भी डरते कि वो बदकिरदार औरत मुतलक्का या बेवा। आंखों की जगह 2 ढेले थे और होंठों की जगह 32 नुमाया थी। मसूड़े भी तेजाब की हिद्दत से पिघल चुके थे। ये तय था कि है वो बदकिरदार और बदचलन ही। तुम्हारी होती तो चेहरा हसीन होता, न कि ऐसा कि बच्चे एक नजर देखते ही मां से लिपट जाएं और मर्द इस्तग़फ़ार पढ़ते नजरें झुकाकर ईमान को तक़वियत देते। उसको बदकिरदार औरत का लक़ब अनायत हुआ और उसके साथ ही नेकोकारों को सवाब कमाने का मौका मिल गया। उसने नाले के किनारे चुक्की डाली और मुंह को ढांपकर घर घर जाकर खाना मांगती। नेक बीबियां रिज़्क़ की बरकत के वसीले की चाह में बचा कुचा बासी खाना उसको गंदे लिफाफों में दे देती और मर्द उससे नजरें बचाते सराते मुस्तकीम की डोरी थामे घर की राह लेते। उसकी गुजर बसर होने लगी। गली के कुत्ते बिल्लियों के अलावा किसी को उसकी हस्ती में दिलचस्पी न थी। वो बच्ची कुछ हड्डियां और रोटी के टुकड़े डालती। कभी कभी रात के अंधेरे में उसकी झुकी से रोने और करलाने की आवाजें सुनकर लोग इस्तग़फ़ार और दुआए कलमात शुरू कर देते और खुदा से उन गुनाहों से ताइब रहने की मुनाजात करते कि जिनकी सजा मिलने पे वो मातम कना होती। तेजाब से झुलसी बदकिरदार औरत। कुछ अरसे बाद उसी मोहल्ले में शादी थी। सुनते वलीमा के बाद रात गए तक आइटम नंबर्स पे नाच गाना चलता रहा। शरीफों का इलाका था, सो तमाम खवातीन अंदर मुकेद दुल्हन की सास को रात सफेद तौलिए पर सुर्ख धब्बे पाए जाने पर मुबारकबाद दे रही थी कि आज की बदचलन माशरे में एक बाकरा बहू की तलाश जो शेर लाने के मुतरादफ थी। जबकि नोबे हाथा दुल्हा अपने दांतों में 5000 का नोट दबाए अपने सामने थरकने वाले हिजड़ों को इशारा कर रहा था कि वो अपने लबों से वो 5000 का नोट छीन कर दिखाए। उसकी इस शरारत पे तमाम हाजरीन लूट फूट कर दाद दे रहे थे। फजर की अजान सुनकर सबने एहतरामन खामोशी इख्तियार कर ली। महफिल बर्खास्त हुई और दूसरे शहर से आए म्यूजिक बैंड ने अपना साजो सामान लपेटना शुरू कर दिया। अचानक बीन की आवाज आई और फिजा में करलाते आंसू शबनम की जगह बरसने लगे। जब दूसरे इलाकों से आए लोगों ने डरते हुए इस डायन के मुतल्लिक इस्तफसार किया कि जिसकी आहू बका से रात के हसीन लम्हे फजर की सफेदी शर्मिंदगी महसूस करके एक दहशतनाक माहौल को जन्म दे रहे थे। तब तफसील जानकर नत्थू हिजड़ा, जो कि अपने हीरे की नकली की वजह से मशहूर था, अचानक चौंक उठा। उसकी टीम ने गाड़ी में सामान लादा तो नत्थू दुपट्टे में अपने फैलते काजल को साफ करते बोला, मैं सुबह की बस में आ जाऊंगी। बहुत थकन है, बराबर के पिंड में कुछ काम है, सोचा निपटा लूं। गाड़ी उसको वहीं छोड़कर निकल पड़ी। नमाजी मस्जिद और बाकी अफराद बिस्तरों की जानब लपके, जबकि नत्थू ने अपना थैला पकड़ा और उसके कदम तेजी से उस कोठिया की जानब उठने लगे जहां पर मातमी आहू फगां जारी थी। बदकिरदार औरत दाढ़े मार मार कर सीना को भी कर रही थी। तेजाब फेंकने वाले ने इस महारत से उस पे तेजाब फेंका था कि वो नस्वानियत खो बैठी
اور یہی اس کی عافیت کا سبب بھی بن گیا۔ مرد اس کے قریب آتے ڈرتے۔ بد کردار عورت اندھیرے اور روشنائی کے تصادم میں خود کو باہوں کے حصار میں پا کر پہلے تو خوفزدہ ہوئی۔ گندے نالے سے تعفن بدبو کے ببوکے نسیم سحر کے اس ظالمانہ طور بلاತ್کار کرنے لگے کہ اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ بد کردار عورت اندھیرے اور روشنائی کے تصادم میں خود کو باہوں کے حصار میں پا کر پہلے تو خوف زدہ ہوئی اور پھر اپنے ادڑے مسوڑے پہ بوسے کا لمس پا کر خاموش ہو گئی۔ اس نے آنکھیں میچ لی۔ سستے عطر اور مردانہ پسینے کی آمیزش کی بو کے سامنے اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے اور اس نے مکمل خود سپردگی میں اپنا وجود نتھو کے حوالے کر دیا۔ دھوچ کی گرمی نے اس کو جب یکتا کیا، قربت کے لمحوں کا نشہ ٹوٹا تو وہ ڈر کے پیچھے ہٹ گئی۔ جہاں کبھی چھاتیاں تھی لاشعوری طور پر اس نے اپنے اس سپاٹ سینے کو میلی چادر سے ڈھانپ لیا۔ اس کے سامنے نٹ ڈالے ایک مرد کھڑا تھا، سرتا پاؤں برہنہ مرد جس کی ناک میں پڑی نت کا ہیرا چمک رہا تھا۔ نت پہنے وہ مرد بول اٹھا، بے فکر رہ، میں نے نس بندی کروا رکھی ہے، تجھے کچھ نہیں ہوگا۔ نتھو نے بد کردار عورت کا سر تا پا جائزہ لیا اور بولا، ارے تیرے پیر کتنے حسین ہے، لا ان پر نیل پالش لگاتی ہوں۔ اور اپنے سامان سے لال نیل پالش نکال کر اس بد کردار عورت کے غلیظ پیروں کے لمبے ناخنوں پر نیل پالش لگانا شروع کر دی۔ اس کام سے فارغ ہو کر وہیں پڑی بالٹی کے پانی سے نتھو نے نہانا شروع کر دیا اور اس کو بھی باہوں میں بھیج کر نہلاتا رہا۔ نتھو نے فارغ ہو کر کپڑے بدلے اور خاموشی سے اپنی راہ لی۔ بد کردار عورت نے اب ہر جمعے کو مسجد کے باہر بیٹھ کر بھیک مانگنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی پیسے جمع ہو جاتے تو وہ سب سے قیمتی لال رنگ کی نیل پالش خرید لاتی اور موم بتی کی روشنی میں گنگناتی اور تہ در تہ لگاتی رہتی۔ علاقہ مکین جو رات کو اس کی آہوں فغاں سے سو نہیں پاتے تھے، ان کو اب رات کی خاموشی کھانے کو پڑتی۔